बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी एस साकियो। आज 5 सितंबर 2022 के दिन और शाम के 7 बजे हैं। तमाम दरियाओं के हवाले से मैं आपको अपडेट कर देता हूँ, लेकिन आज की जो वीडियो ये खसूसी तौर पर दरिया सिंध के नाज़रीन के लिए है, जो कि सक्खर से लेकर कोटरी या फिर सुजावल का जो इलाका है, यानी बहरा अरब समंदर के साथ जाती या शाहबंद, यानी सक्खर से शाहबंद या जाती तक जितने भी नाज़रीन हैं उनके लिए खसूसी तौर पर है। मुख्तलिफ इलाकों का नाम भी लूँगा और बाकी दरियाओं को मैं डाटा से शेयर कर देता हूँ। और ये दरिया सिंध के जितने भी नाज़रीन हैं ये ज़रा सुनिएगा। सक्खर से लेकर जाती शाहबंद यानी सुजावल तक मुख्तलिफ इलाकों का मैं जिक्र करूँगा और क्या सूरत हाल वहाँ पर रहेगी और कोटरी बराज की कैपेसिटी कितनी है, और जो सुजावल या ठट्ठा के जो इलाका जात हैं या फिर सजानी बंद या मनाइकी बंद की क्या सूरत हाल है। ये सारी यानी हैदराबाद, ठट्ठा, खंडू, मटियारी, नौशहरा, फिरोज, दादू, जोही, खानपुर और दीगर जो इलाका जात है, शहीद बेनज़ीराबाद, जहाँ पर आप पानी शायद कम होना शुरू हो जाएगा या हो रहा होगा, ये सारी डिटेल मैं आपको बताता हूँ। और कितना टाइम लगेगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा और इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। बहुत सारे दोस्तों की आज कॉल्स आई, पैसे के साथ बताएं कि वहाँ पर इन इलाका जात मज़कूरा में क्या सूरत हाल रहेगी। तो मैंने कहा चले मैं डिटेल से आज की वीडियो बना दूँगा। इसको फेसबुक पेज चश्मे साकी पर लगाऊँगा, वहाँ पर भी आप दोस्त अहबाब से गुजारिश कि इसको शेयर कीजिएगा। यूट्यूब चश्मे साकी पर भी लगाऊँगा, तो वहाँ पर भी शेयर कीजिएगा। तो नाज़रीन, जो नए नाज़रीन मेरे यूट्यूब चैनल चश्मे साकी पर या फेसबुक पेज चश्मे साकी पर हैं, वो इसको सब्सक्राइब भी करें और फॉलो भी करें। बहुत यानी मुसद्दक़ा खबर आप तक पहुँचती रहेगी और इस हवाले से जब तक के सैलाबों का सीज़न है। तो सबसे पहले मैं दरियाओं का डाटा आपसे शेयर कर देता हूँ, बाकी दरियाओं का फिर दरिया सिंध की तरफ चलते हैं। तो नाज़रीन, दरिया चनाब पर मरारला पर इस वक्त जो पानी का अखराज है वो 32,924 क्यूसेक है, खानकी पर 39,204 क्यूसेक है, कादराबाद पर 18,900, अटमू बराज पर 14,193 क्यूसेक है और पंजनत पर 12,022 क्यूसेक है। रावी में जस्से पर 8,846 क्यूसेक है, 61 क्यूसेक है। बल्लो की जो अखराज है वो 12,350 क्यूसेक है। सदनई बराज पर 1,983 क्यूसेक अखराज हो रहा है। दरिया सतलुज की बात करें तो गंडा सिंह पर, नीला सुलेमानी की पर 3,419 क्यूसेक और इस्लाम पर 4,232 क्यूसेक अखराज हो रहा है। दरिया जेलम की बात करें तो मंगला डैम से जो अखराज किया जा रहा है वो 10,315 क्यूसेक है। और नाज़रीन, मंगला डैम के हवाले से लोग पूछ रहे थे, तो 1,089 फीट तक उसका लेवल भर चुका है। अभी उसका जो मैक्सिमम लेवल है वो 1242 फीट है, तो अभी मुकम्मल भरने में रहता है और 28,000 के करीब वहाँ पर आमद है और अखराज 10,315 क्यूसेक किया जा रहा है। और रसूल पर जो पानी की आमद है वो 4,000 क्यूसेक के करीब है। तो नाज़रीन, अब मैं दरिया सिंध का आपको सबसे पहले डाटा बता देता हूँ, उसके बाद कोटरी बराज की कैपेसिटी और बाकी सारी डिटेल आपके सामने रखूँगा और सक्खर से कोटरी के दरमियान कितना सफ़र है और कितना टाइम लगेगा, ये सारी डिटेल मैं आपसे शेयर करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको डाटा बता दूं, सकरदू पर इस वक्त जो पानी का खराज है वो 91,100 क्यूसेक है, पी ब्रिज पर 1,35,100 क्यूसेक, बिशाम पर 1,49,500 क्यूसेक। और नाज़रीन, ये लोग पूछते हैं कि सकरदू, पी ब्रिज या बिशाम ये पानी कहाँ जाता है। भाई, ये पानी इकट्ठा होकर बिशाम वाला पानी जो पीछे यानी सकरदू वाला पी ब्रिज पे आता है, पी ब्रिज वाला बिशाम पर आता है, बिशाम वाला पानी तरबेला डैम में दाखिल होता है, इनफ्लो होता है और वहाँ से फिर आउटफ्लो यानी बाहर निकाला जाता है, अखराज किया जाता है। तरबेला से इस वक्त जो पानी का अखराज है वो 1,56,200 क्यूसेक है और दरिया काबुल का जो पानी है नौशहरा के मकाम पर दरिया सिंध में गिरता है वो 53,200 क्यूसेक है। कालाबाग पर इस वक्त जो पानी का अखराज है वो 1,71,950 क्यूसेक है। चश्मा पर 1,76,752 क्यूसेक और तौसा बिराज पर 1,99,982 क्यूसेक अखराज हो रहा है। नाज़रीन, गुड्डू बिराज की बात करें तो वहाँ पर पानी की मिकदार में मुसलसल कमी देखने को मिल रही है। 3,11,007 क्यूसेक है वहाँ पर जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है। सक्खर बिराज पर भी पानी की मिकदार में खासी कमी हो रही है। 4,69,025 क्यूसेक है। इससे कबल जब मैंने दोपहर को रिपोर्ट किया था तो 4,98,800 क्यूसेक था। तो मज़ीद यहाँ पर कमी देखने को मिली है और मज़ीद ये कम होता जाएगा। और कोटरी बराज पर इस वक्त जो पानी का अखराज है वो 5,84,272 क्यूसेक है, अभी तक बरकरार है। दोपहर को भी 5,84,272 क्यूसेक था। तो इस हवाले से जो FFD की रिपोर्ट है उसके मुताबिक उन्होंने कहा कि गुड 24 घंटों में 3,80,000 से 2,80,000 तक यानी कम हो जाएगा। फिर सक्खर का उन्होंने कहा कि 4,90,000 से कम होकर 4,40,000 पर चला जाएगा। और कोटरी बराज का उन्होंने कहा कि 5,90,000 से बढ़कर 6,10,000 तक कोटरी बराज जा सकता है।
اب میں ان علاقہ جات کی بات کروں. سب سے پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کوٹری براج. ناظرین کوٹری براج کی جو پہلی بنیاد رکھی گئی تھی, سنگ بنیاد رکھا گیا تھا یا پہلا کام شروع ہوا تھا وہ برٹش دور میں, انگریزوں کے دور میں شروع ہوا تھا 1932 میں. پھر اس کے بعد پھر ری ماڈلنگ ہوئی اور مزید کام پاکستان بننے کے بعد ہوا 1955 میں, اور اس کا پرانا نام تھا غلام محمد براج. بعد میں اس کا نام کوٹری براج رکھا گیا تھا. یہ حیدرآباد, اور اس کی جو چوڑائی ہے وہ 3000 فٹ ہے یا آپ 900 میٹر اسے کہہ سکتے ہیں, اور اس کی جو کیپیسٹی ہے وہ 8,75,000 کیوسک ہے, یعنی پر سیکنڈ میں, فی سیکنڈ میں 8,75,000 اس براج سے پانی گزر سکتا ہے. میکسیمم لیول اس کا جو کیپیسٹی یا اخراج کی کیپیسٹی وہ 8,75,000 کیوسک ہے. اور ناظرین سکھر براج سے کوٹری براج کا جو سفر ہے 320 کلومیٹر ہے اور 78 گھنٹے ٹائم لگتا ہے یہاں تک, یعنی سکھر براج سے جو ریلا گزرے وہ کوٹری تک پہنچتے ہوئے 78 گھنٹے لگتا ہے. لیکن یہاں پر میں ایک معذرت کروں گا کہ میں پہلے 1-2-3 ویڈیوز میں نے بتایا کہ 172 گھنٹے لگتے ہیں, یعنی 6 دن لگتے ہیں. وہ مجھ سے غلطی ہو گئی تھی, 3 دن لگتے ہیں اور 78 گھنٹے اس کا سفر ہے. آج میں نے مکمل طور پر اس کی تحقیق کی ہے. اور ناظرین اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کن علاقہ جات میں کیا صورتحال رہے گی, اور پھر میں آگے چل کر اس کا تجزیہ بھی بتاتا ہوں. کہ ناظرین دیکھیں نذیر آباد, شہید بے نظیر آباد میں اب شاید پانی کی سطح ہو رہی ہوگی, کیونکہ تقریباً سکھر سے آگے 200 کلومیٹر تک جو سفر کر چکا ہے ریلا, وہاں تک پانی کی سطح برقرار یا کم ہو چکی ہوگی. ابھی جو کوٹری براج سے پیچھے, یعنی جس طرف پانی آ رہا ہے, یعنی سکھر والی سائڈ پر ابھی 100 کلومیٹر ریلا پیچھے ہے. وہ جب 100 کلومیٹر سفر کر کے وہاں پر پہنچے گا 24 سے 36 گھنٹوں کے بعد, وہاں پر پھر کوٹری پر پانی کی سطح کم ہوگی. تو اس دوران شہید بے نظیر آباد اور کھنڈو, مٹیاری, نوشہر و فیروز, دادو, جوہی, خانپور, ٹھٹھا, پھر آگے کوٹری کے آگے ٹھٹھا ہے, سجاول ہے. ان علاقوں میں بہت اونچے درجے کا سیلاب ہے اور حفاظتی اقدامات جو وہاں کے دوست احباب ہیں وہ ضروری کریں. اور ان کو اندازہ ہوگا کہ اتنا یعنی 6 لاکھ کیوسک کا جو ریلا ہے وہ کتنا نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے. اس حوالے سے وہ 2010 کا سیلاب بھی مد نظر رکھیں گے. اس وقت کتنا ریلا تھا, اب کتنا ہے, تو اس حوالے سے حکومتی جو اقدامات ہیں یا ہدایات ہیں, انسٹرکشن ہیں, ان پر عمل کریں. اچھا ناظرین یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو سجاول میں جو آخری 0 پوائنٹ ہے بحیرہ عرب سمندر کے ساتھ وہ جاتی ہے یا شاہ بند ہے, وہاں پر یہ ریلا جو ہے سمندر میں گر جاتا ہے. تو اس سے پہلے سجاول کا سارا علاقہ یا ٹھٹھا کا یا حیدرآباد کا یا پیچھے جو کھنڈو ہے, مٹیاری, نوشہر و فیروز, دادو, جو شہید بے نظیر آباد, حیدرآباد, ان علاقہ جات میں صورتحال خراب رہے گی. ابھی 100 کلومیٹر دور ہے کوٹری براج سے ریلا, جب تک وہ پہنچ نہیں پاتا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 3 ستمبر 2022 شام 6 بجے کو سکھر پر پانی کی سطح کم ہونا شروع ہوئی تھی. 5,60,61,000 پر میکسیمم سکھر گیا تھا. یعنی 3 ستمبر کی بات کر لیں, 3 ستمبر 6 بجے شام, تو 4 ستمبر 6 بجے شام تک 24 گھنٹے, اور پھر آج 5 ستمبر شام 6 بجے تک 48 گھنٹے. تو آپ سمجھ لیں کہ سکھر پر پانی کی سطح کم ہوئے 48 گھنٹے ہو گئے. تو یہ 48 گھنٹے 320 کلومیٹر میں اگر ہم اندازہ لگائیں تو 48 گھنٹے, چکے ٹوٹل گھنٹے 78 لگتے ہیں, تو 48 گھنٹے آپ سمجھ لیں کہ 200 کلومیٹر سکھر سے پانی آگے یہ ریلا کر کے جا چکا ہے, اور وہاں پر اس کی پانی کی سطح کم ہو گئی ہے. یعنی سکھر سے آگے 200 کلومیٹر تک اب کون سے علاقہ جات آتے ہیں یہ مجھے اندازہ نہیں ہے. اب اتنا میں کہہ سکتا ہوں کہ اگلے 24 سے 36 گھنٹوں پر کوٹری پر اس کی سطح کم ہونا شروع ہو جائے گی. تو ناظرین یہ اس حوالے سے صورتحال تھی. آپ دوست احباب جو ہیں وہ ذہن میں رکھیے گا کہ 24 سے 36 گھنٹے مزید کوٹری جو ہے وہ 6,10,20 تک جا سکتا ہے, اس سے زیادہ نہیں جائے گا. اور آپ نے اپنے حفاظتی اقدامات کرنے ہیں, جیسے سجانی باندھ بھی محفوظ ہے, منائکی باندھ بھی محفوظ ہے, کسی قسم کی کوئی اس طرح کی آپ نے خبر نہیں لینی. البتہ ایک کٹ لگا تھا خانپور کے ساتھ ایک باندھ کو, اور اس حوالے سے, اور باقی سب کچھ نارمل ہے. مطلب